जन्नती जन्नत की शराब पिएंगे जिसका नाम काफूर होगा, खुद अपने हाथों से डाल। ये देखो ये गिलास है, ये मैंने इसमें मूली डाली, गौर से देखो, ये एक कतरा लगा हुआ है, वो गिर गया है, अब इसके ऊपर करी लगी हुई है। मेरे नबी जिनकी आंखों ने अल्लाह को देखा, जन्नत को देखा, सातों आसमानों को देखा, उसकी नजर पे कुर्बान जाऊं, वो फरमाते हैं कि ये करी जो लगी हुई है सबसे नजरा शराब आसमान में बैठ जाए और उसको नीचे कर दे, तो पूरी कायनात बसमेत ब्लैक होल्स के, कायनात तो 3% नजर आ रही है, 97% तो नजर ही नहीं आ रहे। मेरे नबी कहते हैं कि मशरिक से मगरिब शिमाल से जनूब इसकी करी की खुशबू महक जाए, और जो दरमियानी दर्जे की जन्नत के लोग हैं उनको पिलाया जाएगा, पिलाया जाएगा। कौन पिलाएंगे? खादिम। कैसे हैं? का अमसाल वकलूब, जैसे वैजार अयतहुम हसितहुम लुलुअम मंसूरा, ऐसे हसीन जैसे मोती। मेरे नबी ने फरमाया जन्नत की लड़की एक उंगली का कोरा, बाकी हाथ ऐसे छुपा के सूरज को दिखाए तो सूरज इस कोरे की रोशनी के सामने गुरूब हो जाए, नजर नहीं आए। एक आयत याद आ गई, उसमें है ही नशे का जिक्र। इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन कान मिजाजुहा काफूरा। जन्नत में 3 कैटेगरीज है, जैसे यहाँ ये बड़े लोग हैं, ये मीडियाकर है, ये गरीब है, यही है ना, 3 कैटेगरी हमने बनाई। किसी वक्त पैसे पर ये बड़ा आदमी, चाहे हुकूबा ही हो, बड़ा क्यों है, पैसा ज्यादा, ये मीडियाकर है, क्या मतलब गुजारा है, ये गरीब है, फकीर है, गुजारा भी नहीं होता। तो अल्लाह ने वहां भी 3 कैटेगरीज बनाई है। एक तीसरे दर्जे के जन्नती, उनके लिए है कि जन्नती जन्नत की शराब पिएंगे जिसका नाम काफूर होगा, खुद अपने हाथों से डाल। यशरबू, इनको भी पिलाने वाले खुदाम होंगे, लेकिन अल्लाह फर्क बताना चाहता, वो ये होगा बूफे सिस्टम, आप पे जाओ तो आप पे पाओ, आप पे, और उसमें जो वीआईपी होते हैं उनके लिए अलग टेबल गुस्सा होता है। शादी में मैं तो बहुत कम जाता हूँ, लेकिन जब भी जाता हूँ तो सबके लिए बूफे होता है और एक अलग टेबल होता है जहाँ वीआईपी को बिठाया जाता है, उनको सर्व किया जाता है। तो एक है बूफे वाले जन्नती, खुद डालो और पियो। ये देखो ये गिलास है, ये मैंने इसमें मूली डाली, गौर से देखो, ये एक कतरा लगा हुआ है, वो गिर गया है, अब इसके ऊपर करी लगी हुई है। मेरे नबी जिनकी आंखों ने अल्लाह को देखा, जन्नत को देखा, सातों आसमानों को देखा, उसकी नजर पर कुर्बान जाऊं, वो फरमाते हैं कि ये करी जो लगी हुई है सबसे नजरा शराब आसमान में बैठ जाए और उसको नीचे कर दे, तो पूरी कायनात बसमेत ब्लैक होल्स के, कायनात तो 3% नजर आ रही है, 97% तो नजर ही नहीं आ रहे। मेरे नबी कहते हैं कि मशरिक से मगरिब शिमाल से जनूब इसकी करी की खुशबू महक जाएगी, इसकी तली खुशबू फैल जाएगी। शराब पीने वाले के मुंह से तो वहां से हुआ था, हमारे दोस्त थे जो पीते थे, वहां से हुआ था। तो मेरा नबी अदना दर्जे की शराब, मीडिया का युस्कौन फीहा कासन कान मिजाजुहा ज़ंजबीला ऐनन फीहा तुसम्मा सलसबीला। और जो दरमियानी दर्जे की जन्नत के लोग हैं उनको पिलाया जाएगा, पिलाया जाएगा। कौन पिलाएंगे? खादिम। कैसे हैं? का अमसाल वकलूब, जैसे वैजार अयतहुम हसितहुम लुलुअम मंसूरा, ऐसे हसीन जैसे मोती। विल्दानुन मुखल्लदुन, मुखल्लद यानी मौत नहीं आएगी, मुखल्लद जिनके कानों में मोती पिरोए हुए मोती, वो पिलाएंगे। जन्नत की हूरें पिलाएंगे, बीने पिलाएंगे। मेरे नबी ने फरमाया जिन हाथों से जन्नत की औरत तुम्हें पिलाएगी उसके उंगली का ये फिंगर टिप पूरा, इसको अरब में बनान कहते हैं, कोई भी हैसियत है वो बोलो हैसियत। मेरे नबी ने फरमाया जन्नत की लड़की एक उंगली का कोरा, बाकी हाथ ऐसे छुपा के सूरज को दिखाए तो सूरज इस कोरे की रोशनी के सामने गुरूब हो जाए, नजर नहीं आए। इब्न अब्बास फरमाता कुछ चेहरा कैसा हो। ये बच्चियां सुन रही हैं, ईमान वाली औरत जन्नत की हूर से 70,000 गुना ज्यादा खूबसूरत,
70,000 का मतलब होता है ला महदूद, ऐसा नहीं कि 10-70, ला महदूद दर्जे का हुस्न। हजरत उम्मे सलमा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, जन्नत की हूर अफजल है या हम अफजल हैं? वो बनी है मुश्क अंबर गाफरान से, हम बनी है मिट्टी से, तो कौन अफजल है? आपने फरमाया दुनिया की मोमिन औरत अफजल है जन्नत की हूर से। और कितने अफजल है? 70,000 गुना, यानी अनलिमिटेड। तो हजरत उम्मे सलमा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, वो किस वजह से? काबे सलाह के हैं, तुमने नमाजें पढ़ी, वो नमाज नहीं पढ़, बस सियाम हिन्ना, तुम औरतों ने रोजे रखे, वो रोजे नहीं रखते। सलात हिन्ना बसियाम हिन्ना ज़कात हिन्ना, तुम अल्लाह के नाम पे खर्च करते हो, उन्होंने कभी खर्च नहीं किया। अल्लाह ताला तुम्हारे चेहरों पे अपना नूर डालेगा। अलबसल्लाहु वुजूहहुन्नन नूर, अलबसल्लाहु वुजूहहुन्नन नूर व लिबासहुन्नल हरीर, चेहरों पे अल्लाह का नूर आएगा। यहाँ का मेकअप आप देखते हो ना, थोड़ा सा पसीना है तो चौड़ा कुछ काला रंग नजर आ रहा नहीं, जो बेचारियां इतने इतने लेकर बैठी होती हैं, आइए लेकर असल रंग नजर आ रहा है, लेकिन कोई पकता। फिर अब तो इतने तरीके आ गए हैं, अब चिल्ली को जवान के खाने के, बुढ़ापा तो फिर भी आता है। और जन्नत की औरत और जन्नत की हूर का मेकअप क्या है? अल्लाह का नूर। अल्लाह अपना नूर डालेगा उनके चेहरे पर, तो अल्लाह के नूर को तो जवाल नहीं, वो हर रंग है बड़े ऐसे, मर्दों पे भी डाले, औरतों पे भी डाले। लिहाजा यूं नजर की और फिर ऐसे बीवी को देखा, या बीवी ने यूं नजर की और ऐसे खाविंद को देखा, तो दोनों का हुस्न एक दूसरे की नजर में हजारों गुना बढ़ चुका होगा। और ये हमेशा होता रहेगा। जब भी ये खत्म नहीं, क्योंकि हम लिमिटेड सोच वाले लोग हैं, तो हम अनलिमिटेड को सोच नहीं सकते। कभी भी लंबी मुद्दत को कहते हैं। कोई लफ्ज नहीं है अरबी उर्दू अंग्रेजी जो लामहदूद की दलालत करे। लामहदूद भी बड़ी मुद्दत को कहते हैं, लेकिन वो भी एक जगह खत्म है। जैसे तेरा अल्लाह मौत से पाक है, हर जन्नती मर्द औरत मौत से पाक। सौदा करो अल्लाह से, अल्लाह की कसम, गुनाहों का रास्ता दुखों के सिवा कुछ भी, ये कांटों का रास्ता है, और मेरे रब की नबी की किताब ये जन्नत का रास्ता है, अमन का रास्ता, चैन का रास्ता। सिकंदर खुश नहीं है लूट कर दौलत जमाने की। पहला फातेह दुनिया में सिकंदर आया। ये तारीख वाले भी कैसे बेवकूफ हैं कि जालिम तरीन भेड़िया रुमाल इंसानों को ग्रेट, उस कबीस ने लाखों करोड़ों इंसान दबा कर दिए। चंगेज खान ने करोड़ों दबा कर वो ग्रेट बन गए। ग्रेट तो वो है इसने अल्लाह को पहचा, इसने मालिक को पहचा, इसने रब को पहचा, वो ग्रेट है। अल्लाह से सोना, चंद दिन की बात, जवानी आई, जिंदगी आई, शबाब आया, मौत से पाक, बुढ़ापे से पाक, और पेशाब कोई नहीं, पाखाना कोई, थूक कोई नहीं, बलगम कोई नहीं, नजला कोई नहीं, ऊंघ कोई नहीं, नींद कोई नहीं। खरबों साल के बाद भी नींद नहीं आई। नींद तो सकम से आती, हाँ कुछ थकावट है, कोई नींद नहीं। यूं देखा तो हजारों गुना बढ़ गया गुस्सा, उसने देखा हजारों गुना बढ़ गया गुस्सा। एक दूसरे को 40-40 साल बैठ के देखी और मजा लेंगे, सिर्फ देखने का मजा। यहाँ बेगम को 40 साल नहीं, 4 मिनट देखो तो बोल करो कि खैर है, क्यों है आई। और बेगम खाने को देखने लगी तो कहेगा अल्लाह खैर हो, पता नहीं आज बेगम ये आंखें क्यों उठी हुई है। और वहां सिर्फ देखने का मजा, मेरे रब जुल जलाल की कसम, ऐसे देखने का मजा। उस मजे से फुर्सत नहीं मिलेगी तो आगे जो मेरे रब ने नेमतों के सामान तैयार किए हैं। और इस जन्नत की चाबी एक हस्ती के पास, उससे सुलह किए बगैर ताला नहीं खुले। वो कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वो कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दुल मनाफ बिन कुसै बिन किलाब
بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہد بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزینہ بن مدرک بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن حوت بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن دور بن قنوال بن عبی بن عظام بن ناشد بن خزاء بن بلداس بن یدلاس بن طابق بن جاہل بن ناحس بن باقی بن عیفی بن عقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یسربی بن یسن بن یلحن بن درعوہ بن عیدی بن زیشان بن یسر بن اقناط بن ایہام بن مقصد بن نامک بن زارق بن سبی بن مزی بن عوت بن عرام بن ایدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آدر بن نابور بن سروش بن رعوم بن فاتح بن عالب بن اسفق شاہ بن سام بن نوح بن لامد بن لتوشاد بن ادریس بن یرک بن ملدین بن عاد من آنوش بن شیس وبن آدم علیہ السلام. کسی نبی کا نسب یہاں تک نہیں جاتا، صرف میرے آخری نبی ہیں، وہ میرے اللہ کے حبیب ہیں. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اللہ نے کہا میری محبت کا دعویٰ ہے تو میرے حبیب کی غلامی اختیار کرو. پتہ نہیں اب کیا کلچر ہے، ہمارے زمانے میں تو نقل بڑی چلتی تھی، تو میں تو ہمیشہ نقل مار کے ہی پاس ہوتا تھا، کیونکہ مجھے تو گانے کا شوق تھا. مجھے اب بھی سینکڑوں گانوں کی دھنیں دماغ میں ہیں. یہ جو ناطفہ ہیں نا، میں ان کو بڑا پکڑتا ہوں. یہ گانوں کی دھنوں پہ وہ نعتیں بناتے ہیں، جو صاف اور سطر کے درمیان ہوتی ہیں وہ میں پکڑ لیتا ہوں. اس سے آگے تو پھر میں تبلیغ میں لگ گیا، میں نے گانے سننے چھوڑ دیے. تو جنید جمشید چونکہ میوزیشین تھا، وہ دھن خود بناتا تھا، لیکن اس کی ایک دھن میں نے پکڑی. ہم تھے حج پر، مکے میں بیٹھے تھے. میں نے کہا یار وہ جنید تو نے ایک نعت پڑھی ہے، میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے نبی کا نام، وہ تو سن. ہاں مولانا میں نے بڑے دل سے پڑھی، تو سناؤ تو اسے. میٹھا میٹھا پیارا پیارا میرے نبی کا نام. ماشاء اللہ. اب میں سناؤں؟ مجھے ایسے دیکھنے لگا کیا مطلب، تو میں بھی سناتا ہوں. میں نے کہا سناؤ، ہم دونوں کمرے میں اکیلے. میں نے کہا کیسے جانے کیسے لوگ سے جن کے پیار کو پیار ملا. وہ پیچھے جا گرا کہ لگا آپ نے پکڑا ہے، مجھے کسی نے نہیں پکڑا آج تک. میں نے یہ تو 50s کا گانا ہے، اس وقت تو میں چاہے چھوٹا ہی تھا. یہ میرا حافظہ اچھا ہے، شکر ہے اللہ کا. جو دھن میں نے اس وقت اچھے گانے گورے بھی لکھے رہے، تو وہ پھر وہ کہنا اچھا ٹھیک میں تمہارا امتحان لیتا. کیا کہ میں نے ایک دھن بنائی ہے نعت کی، وہ مجھے پکڑ کے دکھاؤ. میں نے کہا اگر تو 70 سے پہلے 71 میں نے تبلیغ میں لگا، 71 سے پہلے بڑی وہ تو میں پکڑ لوں گا، پلاس ہے میرے پاس. اور اگر 71 کے بعد ہوئی تو میں سنیں کوئی نہیں، تو میں کیسے پکڑوں. کہنا ٹھیک. تو وہ کہنے لگا میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ میرے اللہ. اس کی اللہ کی آواز درمیان بھی تھی. میں نے کہا جیو تو لا او کیو تو جیو کوئی ملا جیو تو لا. وہ ایسے ریٹ گیا لگا یہ کیسے پکڑ. میں نے کہا یہ فلم فن کہاں ہے، تو آواز نور جہان ہے، اور فلم آیا سلونی پر، اور میکلوڈ روڈ ناز سین میں نے یہ مووی دیکھی. میں نے کہا مولانا اب تو اس سے میں بچ کے ہی رہوں. مجھ سے کہنے لگا ہم گانا 3.5 منٹ کا بناتے ہیں. تم 4 دن لوگ سنتے نہیں بور ہو جاتے ہیں. میں نے کہا میں تمہیں جنت کی محفل سناؤں. اللہ سب جنتی مرد عورتوں کو اکٹھا کرے، حوروں کو نہیں. حوریں اپنی جگہ پر ہوگی، ایمان والے مرد اور سے اللہ کے میدان مسجد میں اکٹھے ہوں. تو اللہ فرمائے گا میرے مہمان آئے ہیں، انہیں کھانا کھلاؤ. تو جب وہ کھانا کھائیں گے تو انہیں جنت کے کھانے ایسے لگیں گے جیسے دنیا. پھر میرا اللہ فرمائے گا انہیں پانی پلاؤ. تو وہ پانی پیئیں گے تو انہیں ایسے لگے گا، وہ جو میں نے یوں کر کے دکھایا ہے انہیں لگے گا جیسے میں تو کچھ ہے ہی نہیں. پھر اللہ کہے گا پھل کھلاؤ، جیسے ہم دنیا میں کرتے ہیں پھل کھلاؤ. پھر پھل آئیں گے، تم پھلوں کو کھا کے کہیں گے جنت کے پھل تو کچھ بھی نہیں. پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے شاہی دربار ہے، اس کے شایان شان انہیں لباس پہناؤ. اب لباس یہ نہیں ہے اگر قربا لاؤ تو بنائیں لاؤ، تو ایک
نور کی چمک آئے اور اگلا لباس غائب ہو جائے گا اور نیا شاہی لباس عورتوں مردوں کے جسم جا جائے. اب پتہ ہے ہر مرد عورت 100 جوڑے پہنے. یہ میرا کرتا ہے، میرے اوپر وزنی ہو رہا ہے، تھوڑی سی گرمی ہے، اور 100 جوڑوں کا وزن ایک تنکے کے برابر نہیں ہوگا. اللہ میں سے وزن کی طاقت نکال دے تو اللہ کیا وزن نکال دے گا، تو ایسا لگے گا جیسے کہ ایک تنکا پہنا ہوا جوڑے کے بھی ہیں 100. اب میں نے کرتا پہنا ہے، بنیاں نظر آ رہی، ان دونوں کو پتا میں میلی پائی یا نہیں پائی. وہاں ہر آئے اپنا قائد یاد آ گیا لیاقت علی خان رحمۃ اللہ علیہ کو جب شہید کیا گیا. 1951 میں تو جب ان کی شیروانی کو کھولا گیا تو نیچے پھٹی ہوئی بنیان پہنی ہوئی تھی. ایسے لیڈروں کو ہماری قوم نے پتہ تھا. تو 100 جوڑے، ہر جوڑا نظر آئے گا، آگے پیچھے آگے پیچھے آگے پیچھے نظر آئے گا. اور ان خواتین کو جو اللہ لباس پہنائے گا، ان کا جو وہ لہنگا ہوگا وہ 3 میل کے دائرے میں گھومے گا. 3 میل. تمہاری یونیورسٹی 3 میل ہے نہیں ہے نا؟ تمہاری یونیورسٹی سے بھی بڑا ان کا فراق ہوگا جو انہوں نے پہنا ہوا ہو. اور سب کا قد 60 ہاتھ ہوگا، 125 فٹ. اور عورت کے بال سر کی چوٹی سے لے کر پاؤں کی ایڑی تک ہوں. اور یہاں تو جوئیں نکلتی ہیں، وہاں موتی ہوں گے، ہیرے ہوں گے، یاقوت ہوں گے، جواہرات ہوں گے، خوشبو ہوگی. پھر اللہ فرمائے گا اب ان کو خوشبو لگاؤ. تو ایک ہوا چلے گی، وہ ہمیں خوشبو لگائے. اور میرے نبی نے فرمایا تمہاری بیگم کبھی کبھی تمہیں خوشبو لگاتی تھی نا دنیا میں، تو اس کے پاس اتنا سلیقہ نہیں تھا جتنا یہ ہوا سلیقے سے خوشبو لگائی تھی. جب یہ سب مکمل ہو جائے گا پھر میرا اللہ کہے گا میرے بندو آج تمہیں جنت کا گیت سناؤ. وہ کہیں گے اللہ سناؤ. تو اللہ جنت کے یوروں سے فرمائے گا گاؤ. جتنے گا کیا ہے اللہ کی تعریف. جتنے درخت ہیں وہ سارے ساز بن جائیں اور ہوا موسیقار بن جائے اور اس سے دھنیں نکلیں گی اور حوروں کی لے ہوگی. اور یہ گانا 70 سال چلے گا اور پتہ بھی نہیں چلے. اللہ ایک دم جب ان کو اسٹاپ کرے گا پھر فرمائے گا کیا ہوا؟ کہ جی بڑا مزہ ہے. کیا اس سے اچھا سناؤ؟ اس سے اچھا بھی کوئی ہے؟ داؤد، اللہ نے داؤد علیہ السلام کو آواز دی تھی معجزہ. ان کے زبور پڑھنے پر پہاڑ بھی ہلتے تھے. یا جبال اوبی معاہ. داؤد علیہ السلام آئیں گے، جب ان کا نغمہ چلے گا تو جنت والے بے خود ہو جائیں گے. پھر اللہ اسٹاپ کرے گا. کیسا پایا؟ بہت اعلیٰ. اس سے اچھا سناؤں؟ اس سے اچھا وہ کیا ہے؟ کہ یا حبیبی یا محمد، اے میرے حبیب اے محمد آؤ اب آپ کی باری. نے نبی کی شان دیکھنی ہو تو اس دن دیکھ. میں ایک بات کر رہا تھا کہ نقل مار کے پاس ہوتے کہ نہیں ہوتے. میں کہتا ہوں اپنے نبی کی نقل ہی اتار. اللہ نقل کو دیکھ کے بھی خوش ہو جائے کہ یہ میرے نبی کی نقل میں آ رہا ہے. جب اللہ کے نبی گائیں گے اور ایک جنت پہ بھی ایک سما بن جائے گا تو پھر اللہ ایک دم سٹاپ کریں تو سارے ایسے چمکیں گے. اللہ کہیں گے کیسا ہے؟ کہیں گے یا اللہ مزہ. اللہ کہیں گے اس سے اچھا سنو. کہیں گے یا اللہ اس سے اچھا بھی تم کہے. کہاں؟ لم یبق الا ارحم الراحمین. اب باری ہے ارحم الراحمین بد کی. اب تمہارا بد سنا ہے. یا رضوان ارفع الحجب بینی و بین عبادی و زواری. آج تک کسی نے اللہ کو نہیں دیکھا سوائے اللہ کے نبی کے. تو آج اللہ کہے گا رضوان پردے ہٹاؤ. پردے ہٹیں گے اور عورتیں، مرد، فرشتے، جنت، رند، چرند، دریا، نہریں، چشمے، پہاڑ، درخت سب آنکھیں کھل جائیں اور یوں پردہ اٹھے گا اور اللہ مسکراتا ہوا سامنے آئے گا. وہ کہے گا سلام قولا من رب الرحیم. میرے بندو رب رحیم کا سلام قبول کرو. یہ لوگ فوٹو کھنچواتے ہیں کسی صدر کے ساتھ، وزیر اعظم کے ساتھ، پھر اپنے ڈرائنگ روم میں لگا دیتے. چوتھے دن وزیر اعظم صاحب جو چند دن، لیکن وہ ایک بڑا پروٹوکول سمجھتے ہیں کہ ہم نے تصویر کھینچائی. جب اللہ تمہارے ساتھ ہوگا تو کیا سما ہو؟ تم اللہ کو ایسے دیکھ رہے ہو. اچھا انسانی سیل 10 ٹریلین سیل سے بنا اور ہر سیل میں جسم کے ہر عضو کے بننے کی طاقت ہے. جب اللہ کو دیکھو گے ان آنکھوں سے نہیں،
पूरी बॉडी का हर सेल आंख बन जाएगा और 10 ट्रिलियन आंखों से अल्लाह को देखोगे तो 2 आंखों से देखने का क्या मजा होता है, तो 10 खरब आंखों से जब अल्लाह को देखोगे क्या मजा हो। और जब तुम सुनते हो 2 लाख पर्दे हैं, 1 लाख यहाँ 1 लाख यहाँ, जिससे एक सिग्नल हल्का सा जाता है तो मैं ऐसे ऐसे करना शुरू हो जाते हैं। तो अल्लाह पूरी बॉडी को कान बना देगा, तो 10 खरब कानों से अल्लाह की आवाज सुनूं। और मैं कुर्बान जाऊं, मेरे नबी ने कहा अल्लाह पूरी जन्नत के बर्द औरत हैं, एक एक का नाम लेकर पूछेगा क्या हाल है, खुश हो? ज़ैनब क्या हाल है, खुश? असलम क्या हाल है, खुश? एक एक से पूछे। और अय्यूब अलैहिस्सलाम का नाम सुना है? कितने साल बीमार रहे? 18 साल। कैसी बीमारी थी? कीड़े नहीं थे कि बकवास है, कीड़े नहीं, दर्दें थी एक तहाशा, तड़पते थे। जब अल्लाह ने सेहत दी तो किसी ने पूछा हुजूर बीमारी के दिन याद आते हैं? फरमाया सेहत के दिनों से अच्छे थे। तो वो कैसे? कदीब बना बीमार है, अर्शों से आवाज आती थी अल्लाह की अय्यूब क्या हाल है। उस एक बोल में जो लज्जत थी अब सेहत में वो लज्जत नहीं। तो क्या समा होगा जब अल्लाह सामने होगा और फिर वो अपना कुरान सुनाएगा, तो सारे नबियों के साथ सारी ईमान वाली औरतें और पाकीज़ा लोग। नापाक लोगों के लिए जन्नत नहीं है, नापाक लोगों के लिए जन्नत नहीं है। तिल्का दारुल आखिरा नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलूवन फिल अर्दि वला फसादा वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। मुत्तकी बन के दिखाओ तो जन्नत है। तो उसके लिए कोई पहाड़ चोटने पड़ती, 5 नमाजें में कितना आसान सिलेबस है। ये तुम्हारी पढ़ाइयों का सिलेबस कितना मुश्किल, कितना पढ़ पढ़ के बुरा हालत। मेरे भाई माशाल्लाह बहुत बड़ा कार्डियोलॉजिस्ट है, जब वो था कॉलेज में तो घर में कभी आता तो उसके कमरे की लाइट जल रही और सीधे देख मैं चला गया, रात को 12 बज रहे। तो सर्दियों के दिन थे और टप में पानी था, उसमें पाँव डाले, तो पहले में ठंडा पानी था, एक तरफ चाय का थर्मस था। मैं कहता है मियाँ एक ही है सारा कुछ। कहता है जब नींद आती है तो मैं पाँव ठंडे पानी में डालता ताकि नींद हो जाए, फिर जब ज्यादा आती है तो ये ठंडा पानी मुंह पे मारता हूँ, फिर जब भी आती है तो मैं चाय पीता हूँ। ये तो इतना सा डॉक्टर बनने के लिए इतना मुश्किल सिलेबस। और जन्नत का सिलेबस कितना है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह ने माँ के पेट से दे दिया, शुक्र करो। 5 नमाज कज़ा हो जाए तो रात को सोने से पहले पढ़ के सोए। 30 रोजे, बीमार हो तो माफ हो गए, बाल न रखें, मुसाफिर हो बाल न रखें। और ज़कात पैसे वाले पर है, माल गरीब पर नहीं। हज पैसे वाले पर भी है और सेहतमंद भी हो, फिर फर्ज है। इतना छोटा सिलेबस जन्नत का। कलमे की गवाही, शिर्क से पाक गवाही, या पीर दस्तगीर नहीं, या अल्लाह या अल्लाह, ये है कलमे की गवाही, या अल्लाह। और मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही कि मोहम्मदी बन के दिखाओ, मोहम्मदी बन के दिखाओ। 5 नमाजें, कोई कज़ा हो जाए सोने से पहले पढ़। रोजा छुट्टी इजाजत, मुसाफिर और छोड़। मैं पिछले 5 साल से रोजा नहीं रख सकता, मेरे सर में शदीद दर्द नहीं रख सकता। ज़कात, हज पैसे वालों। एक हदीस और साथ बताता हूं, सिर्फ एक 10 लाख हदीसों में से एक हदीस बताता हूं, 10 लाख का निचोड़ बता रहा हूं। जो ऊँग रहे हैं तो जाग के सुन। मेरे नबी ने फरमाया 4 काम कर लो। यहां पीएचडी करने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं, और जन्नत के लिए मेरे रब ने पहला सिलेबस इतना छोटा, अगला सिलेबस मेरा रब ने कहा 4 काम का, सिर्फ 4। सिद्क़ को हदीस है, हमेशा सच बोलो, झूठ न बोलो। हमने कहा मेरा उम्मती बुज़दिल भी हो सकता है, कंजूस भी हो सकता है, झूठा नहीं हो सकता। झूठ नहीं बोल, सच बोलता है। फिर अमानत है, जिंदगी में किसी को धोखा नहीं ले रहा। हमने कहा मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, 2 नहीं करे, एक झूठ भी बोलेगा, एक धोखा नहीं दे। तीसरा हुस्न खलीकत, अपने अखलाक का शिक। माँ को माँ का दर्जा, बाप को बाप का दर्जा दो,
استاد تمہارا روحانی باپ ہے، چاہے دین کا علم پڑھائے چاہے دنیا کا علم پڑھائے۔ مولا علی کا فرمان ہے تو مجھے ایک حرف، لفظ نہیں حرف سکھا دے، میں اس کا غلام ہی، منڈی میں جا کے بیچ۔ سب سے بڑے علم والے ہیں مولا علی صاحبہ، وہ کہتے ہیں ایک حرف جو مجھے سکھا دے میں اس کو غلام بازار میں بیچ۔ یہ سب تمہارے روحانی باپ بیٹھے، یہ کون ہیں، یہ کیا ہیں؟ ان سے آنکھیں بند کرو، جس سے تمہیں فائدہ ہو رہا ہے ان کے آگے جھکو، ادب کرو، احترام کرو، ان کے لیے دعائیں کرو۔